नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं अर्जुमंद अली खान आप सबका पूरी टीम की तरफ से तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाजरीन, आज के शुमारे में पाकिस्तान के सियासी और समाजी हलकों की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तहकीकाती रिपोर्ट तो हम पेश करेंगे ही, इसके अलावा पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान में बढ़ते रियासती जुल्म जबर को लेकर मच रहे हाहाकार पर भी खुसूसी रिपोर्ट्स आपको दिखाएंगे। बहरहाल, सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। बलोचों को आला तालीम से महरूम रखने की पाकिस्तानी साजिशों पर जारी घमासान। पाकिस्तान में खवातीन पर बढ़ते जुल्म जबर पर गम गुस्से में इंसानी हुकूक कारकुनान। और इमरान खान की नाकामियों पर पीडीएम ने किया व्हाइट पेपर लाने का ऐलान। सबसे पहले बात पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान की, जहां बलोचों की आजादी की तहरीक को दबाने के लिए घिनौनी साजिशों और रियासती मजालिम की इंतहा हो चुकी है। ये सच्चाई बलूचिस्तान में बोलान मेडिकल कॉलेज में जेर तरबियत तलबा और तालिबात को ऑनलाइन इम्तिहानात के नाम पर खौफ व हिरासा करने से मंजर आम पर आई। लेकिन बलोच और पश्तून नौजवानों को आला तालीम से महरूम रखने की पाकिस्तानी साजिशों के खिलाफ तलबा तंजीमें सड़कों पर उतर आई हैं। बदअमनी और लाकानूनियत के ये मनाजिर हैं पाकिस्तान के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान सूबे की राजधानी क्वेटा के। और बलूचिस्तान में मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज एडमिशन टेस्ट यानी MDCAT 2021 के ऑनलाइन इम्तिहानात में हुई बेज़ाब्तियों पर सरापा एहतजाज मुजाहिरीन हैं BMC यानी बोलान मेडिकल कॉलेज के तुलबा तालिबात। लेकिन बलूचिस्तान में रियासती जुल्म जबर के दस्तूर की वजह से अपने मुतालबात को लेकर पुरअमन एहतजाज कर रहे बलोच तुलबा तालिबात पर पुलिस ने शदीद लाठी चार्ज किया। नतीजतन रियासती तशद्दुद के सबब दर्जनों तुलबा जख्मी हो गए। हस्बे दस्तूर बलूचिस्तान में बढ़ती जुल्म ज्यादती ने बोलान मेडिकल कॉलेज के तुलबा तालिबात के सब्र का पैमाना लबरेज कर दिया। जिस तरह पुलिस वालों ने हम पर लाठीचार्ज किया, हमें जिंदानों में बंद किया, हमें रोडों पे घसीटा गया, हम इस चीज की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। और आने वाले दिन हमारे प्रोटेस्ट में, हमारे जोर में मुसलसल इस तरह की कुव्वत और जुल्म और जबर के सामने हम खड़े होने की सलाहियत को मजीद बढ़ाएंगे और इनकी लाठी गोली और इनकी घसीटे हुए सबके जुल्मों के जवाब देंगे। बोलान मेडिकल कॉलेज के पुरअमन तुलबा तालिबात पर पुलिस की जानिब से बर्पा किए गए तशद्दुद के खिलाफ BSO यानी बलोच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन आजाद और बलोच यकजहती कमेटी की जानिब से भी एहतजाजी मार्च और क्वेटा प्रेस क्लब के बाहर शदीद एहतजाजी मुजाहरे किए गए। बलोच तुलबा तंजीमों के रहनुमाओं ने कहा कि पाकिस्तानी रियासत की जानिब से बलूचिस्तान और कबायली इलाकों के तुलबा तालिबात को आला तालीम से महरूम रखने की साजिशों की इंतहा हो चुकी है। हम तोलबा एक मुनज़्ज़म ताकत है, हम तोलबा एक मुनज़्ज़म ताकत की, हम तोलबा अगर हम आज एक चौक बंद कर सकते हैं तो हम मुल्क की एहतजाज का भी काल दे सकते हैं। हम पूरे पाकिस्तान के हर चौक को, हर चौराहे को बंद कर सकते हैं। तो साथियों, मैं चाहता हूँ कि आप तोलबा अपनी ताकत को समझे, आप तोलबा अपना मुनज़्ज़म ताकत को समझे, आप तोलबा अपनी कद को जानने की कोशिश करें। जब आप तोलबा अपनी कद को जानोगे तो फिर आप लोग के लिए ये मसले कुछ भी नहीं होंगे। मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि आप तोलबा अपने इन जैसे मसाइल को जल्द से बेशतर हल करने की तरफ जाओगे। बलूचिस्तान पर जबरन डेरा जमाए बैठी पाकिस्तानी फौज और ISI जैसी बदनामी जहां खुफिया एजेंसियां बलोच और पश्तून नौजवानों को आला तालीम से महरूम रखने की साजिशें ही नहीं कर रही है, बल्कि उन्हें अगवा करके खुफिया अजियत खानों में मापराए अदालत
قتل تک کر رہی ہے۔ یہی وجہ رہی کہ بلوچستان کی راجدھانی کوئٹہ میں اس سے پہلے بھی BSO یعنی بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن آزاد کی جانب سے بلوچ طلباء کے اغوا برائے قتل کے بڑھتے واقعات کے خلاف احتجاجی مظاہرے کیے جاتے رہے۔ آپ ریاستی پارٹیاں بناتے ہیں اور جو آپ کی چاپلوسی کرتا ہے وہ تو آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہوتا ہے، تو کیا ہم یہ سمجھیں کہ ان چمچوں سے پارلیمنٹ میں بیٹھے ان غنڈوں اور منشیات فروشوں سے ڈیتھ اسکواڈ کے کارندوں سے آپ ہمیں خریدنا چاہتے ہیں یا خوفزدہ کرنا چاہتے ہیں؟ تو ہم آپ کو بتا دینا چاہتے ہیں کہ BSO کا ہر نوجوان تابش کے ساتھ کھڑا ہے۔ تابش کے لاپتہ ہونے کے خلاف، اس کو اذیت خانوں میں لے جانے کے خلاف بلوچ طلباء سراپا احتجاج ہے۔ اپوزیشن پارٹیوں کے لیڈروں کا کہنا ہے کہ پاکستانی فوج اور عمران خان کی کٹھ پتلی حکومت کبھی تعلیمی اداروں کی نجکاری کے نام پر تو کبھی داخلے اور اسکالرشپ پر پابندی لگا کر بلوچ اور پشتون طلباء کو اعلیٰ تعلیم کے بنیادی حق سے محروم رکھنے کی سازشیں کر رہی ہے۔ انہی سازشوں کے تحت اب بلوچستان جیسے پسماندہ صوبے کے طلباء طالبات کو آن لائن امتحانات کے نام پر اعلیٰ تعلیم سے محروم رکھنے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے، لیکن بلوچستان کی طلباء تنظیموں نے بھی پاکستان میں بڑھتے ریاستی مظالم کے خلاف انقلابی تحریک کا اعلان کر دیا ہے۔ اب رخ کرتے ہیں پاکستان کی اقتصادی اور سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی کا اور جائزہ لیتے ہیں پاکستان کی سول سوسائٹی میں بڑھتے احساس عدم تحفظ اور غم و غصے کے غبار کا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ مانی جا رہی ہے پاکستان میں عمران خان کی حکومت میں خواتین کے خلاف ظلم و زیادتیوں میں ہو رہا ہوش ربا اضافہ۔ پاکستانی خواتین اور انسانی حقوق کارکنوں نے لاہور میں مینار پاکستان پر پیش آئے شرمناک واقعے میں ملوث ملزمان کو رہا کیے جانے پر شدید احتجاج کیا۔ پاکستان میں مردوں کی بالادستی والے بنیاد پرست معاشرے میں خواتین طبقے میں اپنی عزت و آبرو پر بڑھتے حملوں کو لے کر تشویش کی لہر مسلسل شدت اختیار کر رہی ہے۔ اس سچائی کی عکاسی کر رہے ہیں پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی میں خواتین اور انسانی حقوق اداروں کی جانب سے کیے گئے شدید احتجاجی مظاہرے۔ خاص بات یہ رہی کہ ان احتجاجی مظاہروں میں ریڈ ورکرز فرنٹ آف پاکستان کی کارکنوں تک نے حصہ لیا اور پاکستان کے یوم آزادی 14 اگست کو لاہور میں مظلوم خواتین کی حرمت سے سرعام کیے گئے کھلواڑ کے لیے حکومت کو سیدھے طور پر ذمہ وار ٹھہرایا۔ ہم آج 14 اگست کو ہونے والے واقعے کے خلاف احتجاج کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ اس مظاہرے کا مقصد حکومت سے اپیل کرنا ہے کہ وہ پاکستان میں ایک ایسا منصفانہ معاشرہ تخلیق کرے جہاں خواتین کو مکمل آزادی ہو تاکہ وہ تعلیم حاصل کر سکیں، روزگار کے لیے باہر نکل سکیں اور اپنے سیر و تفریح کر سکیں۔ ہم یہ بات سمجھتے ہیں کہ یہ مردوں کی عورت کے خلاف جنگ نہیں ہے، بلکہ یہ ایک ایسے فرسودہ معاشرے کا اظہار ہے جہاں پر عورت کو دوہرا ظلم سہنا پڑتا ہے۔ نہ صرف وہ اپنے آجر اور زمانے کے مسائل کا شکار ہے، بلکہ وہ اس کو مردوں کے ظلم کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو ہم اس سلسلے میں مردوں کا پورا الزام نہیں ٹھہراتے، بلکہ ہمارے خیال میں یہ نظام ہے جو مردوں کو مجبور کرتا ہے کہ وہ عورتوں کے خلاف اس قسم کے اقدامات کریں۔ پاکستانی وزیراعظم عمران خان کی پارٹی PTI کی حکمرانی والے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور میں 14 اگست کو دن دہاڑے خواتین سے ظلم و زیادتی کے گھنونے واقعات کے خلاف اس سے پہلے بھی احتجاج ہو چکے ہیں، کیونکہ مینار پاکستان پر ٹک ٹاک اسٹار ڈاکٹر عائشہ اکرم پر سینکڑوں درندہ شفت مردوں نے جس قدر دھاوا بولا اور کئی گھنٹوں تک اسے یرغمال بنا کر پبلک مقام پر بے لباس کرتے رہے، اس نے پورے پاکستان کو دنیا بھر میں شرمسار کر دیا تھا۔ ہم سمجھتے
کہ ایک ایسا ملک جہاں کا حکمران عمران خان جو ہے وہ انتہائی بے شرمی سے بیٹھ کر جو ہے وہ کہتا ہے کہ خواتین جو ہے ان کے ساتھ ہونے والی بدسلوکیاں بدفعلیاں اس کی ذمہ دار وہ خود ہیں. ایک ایسے معاشرے کے اندر کم از کم ریاست اور اس کے ادارے جو ہمارے ہی تحفظ کے نام پر بنائے گئے ہیں اور ہمارے ہی ٹیکس کے پیسوں سے چلتے ہیں, وہ ہمیں کیسے تحفظ فراہم کر سکتے ہیں جب یہاں کے حکمران جو ہے وہ ایسے ہوں. پاکستان کو ریاست مدینہ بنانے کے دعوے کرنے والے وزیر اعظم عمران خان کی حکومت میں خواتین کے خلاف جنسی ظلم و زیادتی کے واقعات میں ہوش ربا اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے. تشویشناک پہلو یہ ہے کہ پاکستان میں سب سے زیادہ ترقی پذیر اور اعتدال پسند مانے جانے والے پنجاب صوبے میں خواتین خود کو بالکل غیر محفوظ محسوس کر رہی ہیں, کیونکہ پاکستان کے پنجاب صوبے کے لاہور سمیت مختلف شہروں میں خواتین کے خلاف جنسی زیادتی کے آئے روز واقعات پیش آ رہے ہیں. بہت اس ملک میں کمزور ہے, کیونکہ ہمارا جو معاشرہ ہے, ہمارا جو سماج ہے, ہمارا جو قانون ہے, ہماری جو حکومتیں ہیں عورتوں کو تحفظ دینے میں ناکام ہے. وہ عورتوں کے لیے کوئی ایسی قانون سازی نہیں کر سکے جس میں عورت مضبوط نظر آئے یا عورت آسانی سے اپنے حق حاصل کر سکے. عورت کو اتنا لاچار اور بے بس کر دیا گیا ہے, کیونکہ یہ جو ایک آپ نیم سرمایہ دارانہ نظام میں جس نظام میں ہم رہ رہے ہیں نہ یہاں پہ کچھ وہ ہے, کیونکہ انہیں پتہ ہے اتنی یہ جو بے خوفی آپ کو ایک مہینے میں 4 بڑے واقعات ہوئے ہیں. پاکستانی جو وزیر اعظم ہے یا پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ہے اسے تو نوٹس لینا چاہیے تھا. مجھے تو لگتا ہے کہ ایک خاص قسم کی لڑائی عام عوام میں اس طرح سے لڑوائی جا رہی ہے. امریکہ میں بھی ہر سیکنڈ کے بعد ریپ ہو رہا ہے, فرانس میں بھی ہو رہا ہے, ایسا نہیں ہم کہہ رہے, لیکن جہاں پہ آپ کہتے ہیں ہم اسلامک ملک میں رہ رہے ہیں, ہمارے پاس سو کال قسم کے نظام ہیں اور چیزیں ہیں, تو آپ اس پہ تو عمل درآمد کیجیے نا. خواتین اور انسانی حقوق اداروں سمیت پاکستان کی سول سوسائٹی میں غم و غصے کی لہر کو ٹھنڈا کرنے کے لیے وزیر اعظم عمران خان کی ہدایت پر مینار پاکستان سانحے میں ملوث ملزمان کو گرفتار کرنے کا دکھاوا بھی کیا گیا. لیکن پاکستانی میڈیا ٹرائل کے بعد تمام ملزمان کو عدالتی احکامات پر رہا کر دیا گیا. یہی وجہ ہے کہ پنجاب صوبے سمیت پورے پاکستان میں خواتین کے خلاف تشدد اور ظلم و جبر کے انسانیت سوز واقعات کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا ہے, اور اس سے پاکستانی خواتین میں احساس عدم تحفظ اور غم و غصے کا غبار بڑھنا لازمی ہے. اب بات پاکستانی فوج کی سیاست میں بڑھتی مداخلت اور عمران خان کی کٹ پتلی حکومت کو لے کر عوام میں بڑھتی بے اطمینانی کی اور پاکستانی عوام میں حکومت مخالف لہر سے حوصلہ افزا اپوزیشن پارٹیوں کے مشترکہ اتحاد پی ڈی ایم کی. یہی وجہ رہی کہ پی ڈی ایم میں شامل اپوزیشن جماعتوں نے کراچی میں حالیہ ریلی کی کامیابی کے بعد عمران خان حکومت کی ناکامیوں پر وائٹ پیپر جاری کر کے سیاسی جدوجہد مزید تیز کرنے کا اعلان کر دیا ہے. پاکستانی اقتدار پر قابض آرمی اسٹیبلشمنٹ کے کٹ پتلی وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کے 3 سال پورے ہونے کے بعد اپوزیشن جماعتوں کے اتحاد پی ڈی ایم نے سیاسی مورچہ بندی مزید تیز کر دی ہے. یہ سچائی پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی میں پی ڈی ایم کی حکومت مخالف عظیم و شان ریلی سے پوری طرح واضح ہو چکی ہے. کراچی ریلی کی کامیابی سے پی ٹی ایم میں شامل اپوزیشن جماعتیں کافی حوصلہ افزا نظر آ رہی ہیں. یہی وجہ رہی کہ پی ٹی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی سربراہی میں اسلام آباد میں ہنگامی اجلاس ہوا اور اس اجلاس کے بعد جے یو آئی یعنی جمعیت علماء اسلام کے لیڈر مولوی عبدالغفور حیدری نے میڈیا سے خصوصی خطاب کرتے ہوئے عمران خان کی 3 سال کی تاناشاہی حکومت کی ناکامیوں کے خلاف وائٹ پیپر جاری کرنے کا اعلان کیا. کافی بحث مباحثے کے بعد طے کیا گیا کہ سب سے پہلے پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم سے ایک وائٹ پیپر شائع کیا جائے گا انشاءاللہ اس ہفتے کے اینڈ میں, جس میں موجودہ نالائق
जेली और नाअहल हुकूमत की 3 साल सियाकारियों, उनकी नाकामियों को आश्कार किया जाएगा। आवाम को बताया जाएगा कि हुकूमत का दावा यह है कि हमने कौम को ये कामयाबियां दी, ये सहूलतें दी, लेकिन पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट PDM इस हफ्ते के आखिर में मौजूदा हुकूमत की सियाकारियों को, उनकी नाकामियों को आवाम के सामने रखेंगे। ये भी तय किया गया आज के इजलास में कि 26 सितंबर को इस्लामाबाद में एक वसीउल बुनियाद और जामे कन्वेंशन होगा। उस कन्वेंशन में PDM की क़ियादत, वकला की क़ियादत, चारों सूबों और वफाक से तमाम बार एसोसिएशन के नुमाइंदे और क़ियादत, तमाम सहाफ़ती तंजीमों की, ख्वाह उसका ताल्लुक प्रिंट मीडिया से हो या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से, उनकी तमाम कायदीन, ताजर बिरादरी की तंजीमें, मजदूर किसान तंजीमें और सरकारी मुलाजिमीन की नुमाइंदे मदऊ किए जाएंगे और एक भरपूर कन्वेंशन होगा इस्लामाबाद में 26 सितंबर को। यह भी फैसला हुआ कि हुकूमत की तरफ से जो एक तरफा इंतखाबी असलाहात की दावा की जा रही है, बशमूल इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, PDM की आज की इजलास ने हुकूमत की इस एक तरफा इंतखाबी असलाहात और EVM मशीन को मुस्तरद कर दिया है। लिहाजा हम इसको किसी भी सूरत तस्लीम नहीं करेंगे, बल्कि ये 25 जुलाई 2018 RTS का रिप्ले है। लिहाजा ये धांधली करने का एक नाम निहाद और मजमूम साजिश और मंसूबा है, ताकि आइंदा भी उनकी कोशिश ये है कि इस मुल्क पर नाजायज तरीके से हुक्मरानी करे। PDM इसकी इजाजत नहीं देगी। मुल्क में इलेक्शन और इंतखाबात के हवाले से जो कुछ भी हो रहा है, उन्होंने ये तमाम इल्जाम इलेक्शन कमीशन पर डाल दिया। ये है हुकूमत का रवैया। उन्होंने तो कहा था कि हम इदारे को आजाद बनाएंगे। मुल्क के तमाम इदारों को इनके इस रवैये से पता चला कि वो इदारों को यरगमाल बनाना चाहते हैं। वो इदारों को दलील के जरिए नहीं, धमकी और गुलैल के जरिए अंडर कंट्रोल लाना चाहते हैं। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट इस किस्म की गैर आईनी हरकतों और गैर आईनी कानून साजी और लाकानूनियत की इजाजत नहीं देगी और मौजूदा हुकूमत की इलेक्शन कमीशन के हवाले से जो बेबुनियाद इल्जाम तौहीन आमीज रवैया उन्होंने अपनाया, इसकी भरपूर और शदीद अल्फाज में मजम्मत करती है। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है बलूचिस्तान में बढ़ती लाकानूनियत और दहशतगर्दी से मुतासरा कारोबारियों की दास्तान। लेकिन इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए इस खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी को मुश्तरका पार्लियामेंट के सालाना इजलास में खुसूसी तकरीबात के दौरान अपोजिशन जमातों के शदीद एहतजाज का सामना करना पड़ा। पाकिस्तानी पार्लियामेंट और सीनेट में अपोजिशन जमातों के अराकीन ने सदर आरिफ अलवी का खिताब शुरू होते ही गो इमरान गो के नारे लगाते रहे। ताहम सदर आरिफ अलवी शदीद शोर शराबे के दरमियान वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत की 3 साल की कारकर्दगी की झूठी तारीफों के पुल बांधते रहे। लिहाजा अपोजिशन जमातों के अरकान मुश्तरका पार्लियामेंट के खुसूसी इजलास का बॉयकॉट कर गए।
पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में किए गए भारी इजाफे को लेकर बेरोजगारी और महंगाई से अजीरन गरीब आवाम में गमो गुस्से की लहर मजीद शिद्दत इख्तियार कर गई है। पाकिस्तानी शहरियों ने कहा कि रवा माली बरस के बजट में इमरान खान की हुकूमत मुआशी तरक्की और खुशहाली के सब्ज बाग दिखाती रही। ताहम जमीनी सच्चाई ये है कि बजट के बाद से पाकिस्तान में कभी बिजली तो कभी पेट्रोल डीजल की कीमतें मुसलसल महंगी हो रही हैं। लेकिन इमरान खान की हुकूमत ने 16 सितंबर से पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 5 से 6 रुपए फी लीटर का इजाफा करके एक बार फिर गरीबों पर पेट्रोल बम गिरा दिया है। पाकिस्तानी फौज के मुतवाज़ी निज़ाम वाले बलूचिस्तान सूबे की असेंबली में अपोजिशन जमातों के अरकान ने जाम कमाल के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद की दरख्वास्त जमा कर दी है। बलूचिस्तान सूबाई असेंबली के सेक्रेटरी को जमा कराई गई दरख्वास्त पर फिलहाल अपोजिशन जमातों के 16 अरकीन के दस्तखत मौजूद थे। इस मौके पर बलूचिस्तान सूबाई असेंबली में अपोजिशन जमातों के लीडरों ने वज़ीर आला जाम कमाल को बरतरफ करने के लिए होने वाली पोलिंग के दौरान जरूरी 32 वोट पड़ने के पुरजोर दावे किए। अफगानिस्तान में तालिबानी निजाम की बहाली से खौफजदा अफगान वुमेन फुटबॉल टीम की खवातीन खिलाड़ियों को पाकिस्तान में हिजरत करने पर मजबूर होना पड़ा। अफगानिस्तान से 32 खवातीन फुटबॉलर अपने खानदान समेत तोरखम बॉर्डर के जरिए पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर पहुंची। लिहाजा फिलवक्त तमाम अफगानी खवातीन फुटबॉलर को 1 महीने के लिए पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन के लाहौर में मुकीम हेडक्वार्टर में ठहराया गया है। फुटबॉल फॉर पीस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन की मदद से पाकिस्तान पहुंची अफगानी खवातीन फुटबॉलर को 1 महीने के बाद किसी दूसरे मुल्क में मुंतकिल कर दिया जाएगा। आखिर में एक बार फिर रुख करते हैं बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा का, जहां लाकानूनियत और दहशत गर्दी के बढ़ते बोलबाले ने कारोबार और रोजगार को तबाह बर्बाद कर दिया है। इसकी एक अहम वजह मानी जा रही है बलूचिस्तान के तवील सरहदी इलाके अफगानिस्तान की सरहदों से जुड़े होना। बलूचिस्तान के कारोबारियों का कहना है कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों ने उनके पुरअमन इलाके में दहशत गर्दों को बसाकर उनकी रोजी रोटी छीन ली है। ये दिलकश तस्वीर हैं बेशकीमती कुदरती वसाइल से मालामाल आजाद बलूचिस्तान की, अफगानिस्तान, ईरान और पाकिस्तान की सरहदों से लगे बलूचिस्तान की, जो इलाकाई एतबार से वसी और जंगी एतबार से बेहद हैं। हीरे जवाहरात, सोना तांबा और कोयले की कानों जैसे बेशकीमती मादनियात की भरमार है बलूचिस्तान में, लेकिन आबादी बेहद कम है। यही वजह रही कि बलूचिस्तान के वसाइल और सरजमी की हिफाजत के लिए बलोच रहनुमा बेशुमार कुर्बानियां देते रहे और उन्होंने अपनी अजीमो शान तारीखी सकाफत की खातिर 1947 में 2 कौमी नजरिए पर बने पाकिस्तान है इल्हाक करने से इनकार करके बलूचिस्तान को आजाद रखने का फैसला किया। लेकिन बलोच रहनुमाओं के इस इनकार से बौखलाई पाकिस्तानी फौज ने 1948 में बलूचिस्तान पर जबरन कब्जा जमा लिया और तभी से बलूचिस्तान पर जबरन काबिज पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियां बलोच वसाइल की लूट खसूट और बलोच कौम को दीवार से लगाने की साजिशों पर अमल पैरा हैं। इन्हीं साजिशों के तहत बलूचिस्तान में लाकानूनियत और दहशतगर्दी को बढ़ावा देकर बलोचों को कारोबार और रोजगार से महरूम रखने की कोशिशें की जा रही हैं। यहां तक कि बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा तक में अगवा कराए, तावान और टारगेट किलिंग्स की वारदातें रोज का मामूल बन गई हैं। नतीजतन कारोबार और रोजगार से महरूम बलोच दाने दाने के लिए मोहताज हो रहे हैं। बलूचिस्तान की अमन अमन खराब हुआ है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन खराब हुई है। इसके बाद हमारे कारोबार बिल्कुल ठप होकर रह गया है। ये सीधी सादी बात है, जब अगवा बड़े तावान, टारगेट किलिंग और बम धमाकों के वाकयात नहीं हुआ करते थे तो अंदरूनी बलूचिस्तान से लोग खुसूसी शॉपिंग के लिए कोयटा आया करते थे। अभी आप देखें कोयटा में मगरिब के बाद एक दुकानें भी नहीं खुलती है। वजह यह है कि लॉ एंड ऑर्डर का मसला है। वजह यह है कि ताजिर बिरादरी अपने आप को अनसिक्योर फील करते हैं, महसूस करते हैं। बलूचिस्तान और खासकर क्वेटा के कारोबारी तबके का कहना है
کہ پاکستانی فوج کے چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور وزیر اعظم عمران خان نے انہیں خوب یقین دہانیاں کرائیں، تاہم بلوچستان میں دہشت گردانہ حملوں، اغوا کاری اور ٹارگٹ کلنگز کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا ہے، اور عموماً ہر روز ہی لوگوں کی اغوا کاری اور ٹارگٹ کلنگز ہو رہی ہیں۔ لہذا پورے کوئٹہ شہر میں لا قانونیت اور خوف و دہشت کا ماحول ہے اور لوگوں نے اپنے گھروں سے باہر نکلنا تک بند کر دیا ہے۔ کاروبار کا ریشو تناسب میں اگر آپ کو بتاتا چلوں، ہر سال امن و امان کی صورتحال بگڑ رہی ہے، بگڑتی جا رہی ہے۔ اس سے ہم بجائے کہ بہتری کے امپروومنٹ کے نیچے چلے جا رہے ہیں، ہم لوگ کاروبار بالکل ختم ہونے کے قریب پہنچ گئے۔ پہلے یہی کوئٹہ تھا آپ کے سامنے، یہ بازاریں لیاقت بازار دیکھے، جناح روڈ دیکھے 12 بجے تک کھلتی تھی، ابھی آپ کے سامنے اب دکانیں ہم لوگ بند کر رہے ہیں، حالات کی وجہ سے بند کر رہے ہیں۔ یا ہو سکتا ہے آپ کو خطرہ کہ اغوا بر ٹھوان، ٹارگٹ کلنگ، دیگر واقعات، اسی کی وجہ سے لوگ اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھتے ہیں۔ یہ تصویریں بلوچستان کی بلند ترین چھگائی پہاڑیوں کی ہیں، جہاں پاکستانی حکومت اور فوج اکثر نیوکلیائی ہتھیاروں کی ظہری آزمائش کر کے دنیا پر دھوس جمانے کا دکھاوا کرتی رہتی ہے، لیکن اسی چھگائی پہاڑیوں میں بسنے والی بلوچ قوم کو پسماندہ اور ناخواندہ رکھنے کی سازشیں کر رہا ہے پاکستان۔ تشویش کی بات تو یہ ہے کہ پاکستان سمندری ساحل پر پھیلے بلوچستان میں چین کی مدد سے گوادر پورٹ تعمیر کرانے پر آمادہ ہے، لیکن گوادر پورٹ اور سمندری ساحل کے آس پاس رہنے والے بلوچ مزدوروں کو روزی روٹی تک نہیں مل پا رہی ہے۔ بلوچستان کے ڈیرہ بگٹی ضلع کے سوئی علاقے سے نکلنے والی رسوئی گیس پاکستان کی 70% ضروریات پوری کر رہی ہے، لیکن بلوچستان کے دور دراز دیہی علاقے ابھی تک گیس سے محروم ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے سوتیلے سلوک اور اپنے قدرتی وسائل کی لوٹ کھسوٹ کو لے کر بلوچوں میں غم و غصے کی لہر شدت اختیار کر چکی ہے، اور وہ بلوچستان کے قدرتی وسائل پر حق حاکمیت اور پاکستانی غلامی سے مکمل آزادی حاصل کرنے کی مانگ کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔